अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट। मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। इस वक्त शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के बाहर मौजूद हूँ। सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने ये ऑर्डर किया था कि 2 दिन के अंदर साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को शिफा हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए और सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद होना शुरू हो चुका है और गवर्नमेंट के पास 3 घंटे से भी कम का वक्त रह गया है इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल मुंतकिल करने के हवाले से। और अब तक की ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि इस्लामाबाद के पुलिस के जो आईजी हैं, डीआईजी हैं, एसएसपीज़ हैं, वो यहाँ इस शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में मौजूद हैं और इमरान खान को गेट नंबर 1 से इंटर किया जाएगा। गेट नंबर 1 उस तरफ है, मेरे कैमरामैन आपको 1 नंबर गेट से इमरान खान साहब को इंटर किया जाएगा। इस वक्त सीटीओ सिटी ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर यहाँ विजिट कर रही हैं। आप देख सकते हैं सिटी ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर यहाँ का विजिट कर रही है। पुलिस की बहुत बड़ी तादाद मौजूद है और ये हम आपको मनाजिर दिखा रहे हैं शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के बाहर के। सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजामात हैं और इमरान खान को गेट नंबर 1 से इंटर किया जाएगा और 1 नंबर गेट यहाँ से कुछ मीटर्स दूर है, लेकिन मीडिया का दिखाना मुश्किल हो जाएगा अगर जिस गेट का बताया जा रहा है कि वहाँ से इमरान खान को इंटर किया जाएगा। डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद की जानिब से अभी सब जेल करार देने के हवाले से कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ, लेकिन इस्लामाबाद पुलिस ने यहाँ पे चार्ज संभाल लिया है। एसएसपी मौजूद हैं, डीआईजी मौजूद हैं, आईजी मौजूद हैं। भट्ट साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर, वो घड़ी आन पहुँची है जब इमरान खान को यहाँ हॉस्पिटल में लाया जाएगा। क्या इतलात हैं आपके पास? इस्लामाबाद पुलिस के सीनियर ऑफिसर्स भी यहाँ पर मौजूद हैं। देखिए, आज शाम तक तो यहाँ पे बिल्कुल हमें सुकून दिखाई दे रहा था, खामोशी थी। आज रात 12 बजे जो डेडलाइन दी गई थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, ये कमाल है कि 2 रोज़ के अंदर अंदर उन्होंने बानी पीटीआई साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को यहाँ पर मुंतकिल करना है, जहाँ पर उनका तफसीली तिबी मुआयना जो किया जाएगा। कोर्ट में जब ये फैसला सुनाया तो उन्होंने ये पूछा कि आप जो वकला थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से कि उनसे कि आप ये अखराजात कौन उठाएगा इसके, तो जिस पर उन्होंने बताया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ये तमाम अखराजात जो है वो उठाएगी, वो बर्दाश्त करेगी। और आपको बताते चले कि 4th फ्लोर के ऊपर जो है वो रखा जाएगा इमरान खान को। एग्जेक्टिव फ्लोर है 4th फ्लोर और वहाँ के लिए मखसूस पासेस जो है वो जारी किए जाएंगे और वहाँ पे जो डॉक्टर्स या जो दीगर अमला जो है वो जाएगा, उसके पास मोबाइल फ़ोन नहीं होगा, उनको मोबाइल फ़ोन लेके जाना वहाँ पे अलाउ नहीं होगा। इसके साथ आप देख सकते हैं कि अभी सड़क जो है वो बंद कर दी गई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कहा गया था कि हुकूमत भी इस चीज़ को मेक श्योर करेगी कि जो आम मरीज वहाँ पर आएंगे उनको भी किसी किस्म का हम अभी एक्सेस है, हम इस तरफ आके गेट नंबर 1 दिखा सकें जहाँ से इमरान खान को इंटर किया जाएगा। गेट नंबर 1 मेरे सामने मौजूद है, मेरे कैमरा में जहाँ आपको दिखाएं, जहाँ पर ट्रैफिक पुलिस की जो गाड़ी है वहाँ उसके जो लाइट्स हैं, इंडिकेटर्स हैं, वो ऑन हैं। यहाँ ये गेट नंबर 1 है। ज़राए कह रहे हैं कि इमरान खान को इस गेट से एंटर किया जाएगा और गैर मुतल्लका अफराद को यहाँ से निकालने का अमल शुरू है। जो मरीज़ हैं उनको भी चेक करके या उनके रिलेटिव्स हैं उनको भी इंटर किया जा रहा है। इस्लामाबाद पुलिस के ऑफिसर्स, सीनियर ऑफिसर्स यहाँ मौजूद हैं। सीटीओ सिटी ट्रैफिक के ऑफिसर यहाँ मौजूद हैं, यहाँ का विजिट किया उन्होंने और आईजी इस्लामाबाद, डीआईजी यहाँ पर पहुंचे, ट्रैफिक के एहलकार मौजूद हैं। बट साहब, जिस जगह पर हम मौजूद हैं, अगर इमरान खान को इस तरफ से तो नहीं लाया जाएगा, यकीनी तौर पर दूसरी तरफ से एंटर किया जाएगा, तो मीडिया का दिखाना मुश्किल हो जाएगा जिस तरह बैरियर्स वगैरह लगा। देखिए, मीडिया का दिखाना मुमकिन नहीं है क्योंकि काफ़ी दूर जो है वो ये रास्ता गेट नंबर 1 अभी बताया जा रहा है, लेकिन हो सकता है कि एट 11th और वो गेट जो है वो चेंज कर दें, किसी और रास्ते से जो है वो उनको लें, क्योंकि शिफा हॉस्पिटल के काफ़ी गेट्स है। लेकिन बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि जो इसकी बैक साइड बनती है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पुलिस की नफरी मौजूद है और आला अफसरान जो है वहाँ पर मौजूद हैं जो कि सिक्योरिटी के हवाले से जो है वो चेकिंग कर रहे हैं। और यहाँ पे भी आपको एसपीज़ भी नज़र आए और यहाँ पे जो है वो डीएजी भी जो जवाद तारिक है, जो डीएजी हेडक्वार्टर है, क्योंकि डीएजी ऑपरेशन अभी यहाँ पे तैनात नहीं है। एक्टिंग चार्ज जो है वो एसपी काजी अली रजा के पास है, इस वक्त एसएसपी ऑपरेशन का भी चार्ज उनके पास है। तो अभी बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि यहाँ पे सिक्योरिटी के जो है वो चेक किया जा रहा है
اور بار بار یہی کہا گیا تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے بھی کہ آپ نے یہ اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ جو عام شہری ہیں ان کو کسی قسم کی مشکلات جو ہے درپیش نہ ہو، اور جو قیادت تھی پاکستان تحریک انصاف کی اس میں یہ کہا گیا تھا کہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ جو کارکنان ہے مناجم ہو۔ ابھی ہمیں کارکنان تو اس طرح سے نہیں دکھائی دے رہے، لیکن یہ اچھی بات ہے کہ وہ یہاں پہ ہاسپٹل ہے، یہاں پہ انہوں نے ابھی تک جو ہے وہ ان کی ہمیں اس طرح سے تعداد نظر نہیں آ رہی کہ جو عام شہری ہیں ان کو تاکہ مشکلات پیش نہ آئے، لیکن میڈیا یہاں پہ بڑی تعداد میں پہنچ چکا ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ میڈیا کو مزید ابھی پیچھے جو ہے بھیجا جائے گا، اور جو فورتھ فلور پہ جہاں پہ خان صاحب کو رکھا جائے گا وہاں پہ جو ڈاکٹرز جائیں گے ان سے بھی موبائل فون جو ہے وہ جمع کرا لیے جائیں گے، اور جو دیگر سٹاف ان کا ہوگا کسی بھی شخص کو موبائل فون اوپر لے جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ فورتھ فلور ہوگا شفا ہاسپٹل کا ایگزیکٹو فلور ہے یہ، جہاں پہ ان کو رکھا جانا، اور ان کے تمام جو ہے ٹیسٹ جو ہے تفصیلی طور کے اوپر ان کا طبی معائنہ جو ہے وہ کیا جائے گا۔ رات 12 بجے سب آئی جی اسلام آباد یہاں پہنچے، ڈی آئی جی پہنچے، سی ٹی او پہنچے، یہ کیمرہ مین دکھائیں تو یہاں سے پولیس وین موو کر رہی ہے، یہاں پر پولیس وین موو کر رہی ہے، میرے کیمرہ مین آپ کو دکھائیں تو دیکھ یہی رہا ہے۔ اس طرف سے ٹریفک پولیس آفیسرز کی جو وینز ہیں وہ آ رہی ہیں، موسٹ پروبیبلی عمران خان کو کچھ منٹس میں یا کچھ گھنٹوں میں یہاں پیش کر ہاسپٹل میں لایا جا رہا ہے۔ دیکھیں اس میں ایک اور بات یہ بھی کہوں گا کہ جس طرح سے ایک دم سے پولیس یہاں پر آئی ہے، بظاہر تو یہ لگ رہا تھا کہ شاید حکومت کا ارادہ نہیں ہے ان کو یہاں پہ لے کر آنے کا، یہ اچانک سے ان کا کسی نے ان کی رہنمائی فرمائی ہے، یہ ان کا مائنڈ بنا ہے، کیونکہ ایک دم سے آپ شام تک بھی دیکھ لیں یہاں پہ بالکل روٹین کے مطابق جو ہے وہ مریض بھی آ رہے تھے، بھی آہستہ آہستہ انہوں نے گیٹ بند کرنا شروع کر دیے، سڑکیں بلاک جو ہے کرنا شروع کر دی، اچانک سے یہ چیز ہوئی ہے۔ ڈالے بڑے گزر رہے ہیں پولیس کے۔ دیکھیں ڈالے تو یہ محسن نقوی صاحب نے ان کو دیے ہوئے ہیں، لیکن یہ پولیس کے ڈالے آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، باقی بھی ڈالے اپنے ہی ہیں، لیکن اگین میں یہ کہوں گا کہ اچانک سے لگتا ہے ایسا ہے کہ پولیس کو بھی نہیں پتا تھا کہ ہم نے لے کر ہمیں سیکورٹی مہیا کرنی پڑے گی یا نہیں کرنی پڑے گی، اور مختلف باتیں تھیں کہ شاید پمز ہاسپٹل جو ہے وہ منتقل کیا جائے، پمز ہاسپٹل لے جایا جائے، لیکن شفا کے حوالے سے یہ کہا جا رہا تھا کہ آج رات تک جو ہے وہ ممکنہ طور کے اوپر جو ہے شاید لے کر آئیں، لیکن ابھی کیونکہ انتظامات جو ہمیں نظر آ رہے ہیں بظاہر تو یہی دکھائی دے رہا ہے کہ یہاں پر ہی لائیں گے، لیکن کیونکہ پاکستان ہے آپ کو پتہ ہے یہاں پہ کچھ بھی پاسبل ہے، ہو سکتا ہے کہ ہم سب یہاں پہ جو ہے وہ رکے رہیں اور وہ جو ہے ان کو کسی اور ہاسپٹل یعنی کہ پمز ہاسپٹل لے دیں، یہ بھی ممکن ہو سکتا ہے، لیکن بظاہر یہ نظر آ رہا ہے کہ یہاں پہ بظاہر ماحول جس حساب سے پولیس آ رہی ہے تو اسی طرح عمران خان کو 9 مئی کو ارسٹ کیا تھا، اسی طرح پولیس اور رینجرز آ گئے تھے۔ دیکھیں ہمیں رینجر تو بھی دکھائی نہیں دے رہی، لیکن ہو سکتا ہے پولیس تھوڑی دیر میں وہ آ جائے۔ نو ڈاؤٹ دیکھیں پولیس نے، آپ کے سابق وزیر اعظم ہے، پولیس نے ایک پروٹوکول ہوتا ہے ان کو سیکورٹی تو مہیا کرنی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو ڈالوں کی آپ نے بات کی، ڈالے تو ان کو خود مہیا کیے گئے ہیں، اور اس کے علاوہ آپ کو بتاؤں کہ اعلیٰ افسران جس طرح سے یہاں پر موجود ہیں وہ چیزیں جو ہیں وہ چیک کر رہے ہیں، بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ ان کے مائنڈ میں یہ چیز بھی ہے کہ چیک کریں پہلے کہ کارکنان تو کہیں پہ نہیں جمع ہوئے ہوئے، اور جو ایس ایچ اوز ہیں ان کو بھی یہ ہدایات دی گئی ہیں کہ آپ نے گیدرنگ جو ہے نہیں ہونے دینی، کیونکہ سپریم کورٹ کا بھی یہی آرڈر ہے، اور ہاسپٹل ایک ایسی جگہ ہے کہ جہاں پہ اس طرح کی گیدرنگ، سیاسی گیدرنگ ویسے بھی نہیں ہونی چاہیے، خواہ کسی بھی سیاسی جماعت کی ہو۔ بہت بہت شکریہ عثمان بٹ ہمیں بتا رہے تھے، میرے کیمرہ مین آپ کو اس طرف دکھائیں، آپ کو سرکاری گاڑیاں، پولیس کی گاڑیاں بے شمار نظر آئیں گی، اور بے شمار تعداد میں پولیس کی گاڑیاں نظر آئیں گی، اور یہاں پر سی ٹی او، آئی جی، ڈی آئی جی، ایس ایس پی ٹریفک پولیس بے حساب یہاں پر سرکاری گاڑیوں کی آمد و رفت جاری ہے۔ اس وقت شفا انٹرنیشنل پوری دنیا کی جو خبر کا محور بنا ہوا ہے، ہم آپ کو آگاہ کریں گے، بتائیں گے عمران خان کو کب لایا جا رہا ہے، کس گیٹ سے لایا جا رہا ہے، اور ان کے ساتھ کتنی گاڑیاں موجود ہیں۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، بلال عباسی کو دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔